बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। पीपीएससी की अहम तरीन अपडेट आज के हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो लाइक कर लें, चैनल को मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। पीपीएससी ने जनाब आज रिटन रिजल्ट का ऐलान किया है। पीपीएससी की जानब से एक पोस्ट जो इंस्पेक्टर लीगर के काफ़ी सारे लोग जो है तैयारी कर रहे थे, ये जनाब रिजल्ट पीपीएससी ने आज दे दिया है। और ये भी एक बड़ी पोस्ट है जनाब, क्योंकि इसमें 235 पोस्टें हैं और 342 लोग जो है इसमें क्वालिफाई करने में कामयाब हुए हैं। और याद रखिएगा, ये जो टेस्ट हुआ था, ये टेस्ट हुआ था जनाब 17/11 को, और ये टेस्ट इंग्लिश ऐसे का हुआ था। इंग्लिश ऐसे क्लियर हो चुके हैं, अब ये लोग जो है इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। और इसके अंदर जो आप देख सकते हैं, ये वो लोग हैं जो ओपन मेरिट पे जो है क्वालिफाई कर चुके हैं, और इनका अब इंटरव्यू होगा। और इंटरव्यू के बाद जो है पता चलेगा कि जनाब इनका, और अब काफ़ी सारे स्टूडेंट ये कह रहे हैं कि सर इसका इंटरव्यू कब तक होगा। तो इंटरव्यू जनाब तमाम लोग याद रखें कि इसका इंटरव्यू जो है ईद के फ़ौरन बाद, यानी कि ईद के दूसरे वीक में स्टार्ट हो जाएगा। यानी आप ये समझें कि 31 यानी 30-31 मार्च तक आप इसका शेड्यूल आपके पास आ जाएगा। तो लिहाजा तमाम स्टूडेंट जो है आप इसको अच्छी तरह से तैयारी करें। इसके अलावा जो आप उन्होंने कहा जी, एक वन कैंडिडेट है आमिर सलीम खान सन ऑफ मोहम्मद सलीम खान, रोल नंबर जी हैज बीन कैंसल ड्यू टू वायलेशन ऑफ। अब देखिए यहाँ वायलेशन ऑफ इंस्ट्रक्शन मीन उन्होंने जो पीपीएससी के एक इंस्ट्रक्शन होती है उसको फॉलो नहीं किया। तो लिहाजा पीपीएससी की जो रूल नंबर स्लिप होती है ना, उसको चिन्ह पढ़ना चाहिए और उसको फॉलो अप करना चाहिए। ठीक है, तो बहरहाल जनाब इसके अंदर जो है जितने भी लोग कामयाब हुए उन्होंने बड़ी मेहनत भी की है, और तमाम लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक। पीपीएससी का नेक्स्ट रिटर्न रिजल्ट कल की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट आ सकता है। जैसे हमारे पास असिस्टेंट डायरेक्टर एलडीए हो गया, म्यूनसिपल ऑफिसर हो गया, तहसीलदार हो गया, एसडीओ। एसडीओ का रिजल्ट ईद के बाद आएगा। ठीक है, वो अभी दे रहा है, लेकिन एडी एलडीए या म्यूनसिपल ऑफिसर या तहसीलदार, इनमें से कोई एक रिजल्ट आ सकता है जनाब। इसके अलावा पीपीएससी ने कल रिजल्ट दिया था कंप्यूटर ऑपरेटर का, और किसका मैंने मेरिट बताया हुआ था तकरीबन 51 तक। लेकिन ये हमारा जनाब जो अंदाज़ा है बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड रहा है, और इसका जो मेरिट है वो 68 तक चला गया है। अच्छा, इसमें जो मैं एक बात देख रहा हूँ कि भाई इसका इतना मेरिट हाई क्यों चला गया है, उसकी वजह ये है कि जनाब इसके अंदर जो आपको पता है 10,000 स्टूडेंट्स कैंडिडेट ने तकरीबन अप्लाई किया हुआ था। तो 10,000 करीब जिन लोगों ने अप्लाई किया हुआ था, उसमें जो लोग पास हुए ना, वो बंदे वो पास हुए हैं जिनके पास डिग्री प्रॉपर थी ना बीसीएस की, वो पास हुए हैं। और इस वजह से उनको कंप्यूटर आता था, लैंग्वेज आती थी, उन्होंने नंबर अच्छे लिए हैं और नंबर लेके जो मेरिट ऊपर चला गया है। ठीक है, लेकिन हमारा ये अंदाज़ा था कि ये जनाब डिप्लोमे वाले लोग होंगे, उनको लैंग्वेज इतनी आती नहीं होगी, तो पेपर मुश्किल था, तो ये मेरिट जो है मतलब इतने तक जाएगा। तो ये हमारा अंदाज़ा जो है यहाँ से थोड़ा सा क्लैश हो गया। बहरहाल कोई नहीं जनाब, हमारा एक एक्सपेक्टेड हम बताते हैं, और हमारे अंदाजे के बाकी तकरीबन सही रहे हैं, लेकिन इस बार जो है ये अंदाज़ा हमारा थोड़ा सा ख़राब हुआ। अच्छा, इसके बाद जनाब फाइनल रिजल्ट जो है पीपीएससी ने आज दिए हैं। इसमें असिस्टेंट डायरेक्टर आईटी हो गया, असिस्टेंट डायरेक्टर इंजीनियरिंग, असिस्टेंट प्रोफेसर, इसके अलावा जनाब असिस्टेंट प्रोफेसर ये एक डॉक्टर का दिया है, स्टेनोग्राफर का दे दिया उन्होंने, और टेक्निकल इंस्पेक्टर फैक्ट्री का दे दिया। इसके अलावा पीपीएससी ने आज जो है फाइनल रिकमेंडेशन कंप्लीट मेरिट लिस्ट में रिवाइज मेरिट लिस्ट भी जारी की हैं। और रिवाइज मेरिट लिस्ट में जनाब याद रखिएगा कि जो पीपीएससी ने कल रिवाइज मेरिट लिस्ट जारी की थी पुलिस की, उसके अंदर जनाब हमारी एकेडमी के एक स्टूडेंट जो कि मिनॉरिटी डिपार्ट से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन उनका ताल्लुक़ मुल्तान से है, तो वो माशाल्लाह जो है कामयाब हुए हैं, तो हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। अच्छा जी। इसके अलावा पीपीएससी की एडवर्टाइजमेंट नंबर जो 5 है, इसकी लास्ट 27 मार्च है। और अगर आप लोग एलिजिबल हैं, आप काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे सामने इसमें एम काम नहीं है, एम बी ए मेंशन नहीं है, भाई आप जो है इसके अंदर जो सेट नंबर है ना एम पी ए वाला वो चूज़ करें। इसमें भी सेट एम पी ए वाला चूज़ करते अप्लाई करते हैं, क्योंकि आप एलिजिबल हैं, आपकी डिग्री जो है वो एलिजिबल है, आप इक्वलेंट डिग्री रखते हैं। जो बंदा इक्विवेलेंट डिग्री रखता है तो उसके लिए कोई मसला नहीं होता जनाब। तो इसलिए तमाम लोग जो है जनाब याद रखिएगा कि जब एक बंदा जो है इक्विवेलेंट डिग्री रखता होता है तो उसके लिए कोई मसला नहीं होता। ठीक है, तो आप उसको आराम से जो है इजीली अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि मेरे पास जनाब जो लास्ट टाइम जो थी मेरे पास यहाँ पे उसका बाकायदा तौर पे इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट का नोटिफिकेशन भी है, जो कि हेल्थ डिपार्टमेंट जारी किया था। तो इसी तरह जनाब हम जो है इसके अंदर पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी को एक लेटर लिख देते हैं तमाम लोग,
مل کے آپ بھی لکھیں، جب کافی سارے لیٹر جائیں گے تو وہ ایک اپنی کیو ڈی ای سی کوالیفکیشن ڈٹرمنٹ ایکول ڈٹرمنٹ کمیٹی کی ایک میٹنگ بلائیں گے، جس کے اندر جو ہے وہ اپنا جاری کریں گے کہ بھائی یہ ساری ڈگریاں ایلیجیبل ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ جو ہے باقی جن کے پاس جو بھی ڈگری ہے یعنی جو مینشن کی گئی ہیں وہ تمام لوگ ایلیجیبل ہیں، اور آپ لوگ ایم بی اے ہے، ایم کام ہے، تو آپ ادھر بھی ایلیجیبل ہیں۔ اگر آپ کے پاس ایم کام ہے تو یہاں بھی آپ ایلیجیبل ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ایم بی اے کی جو ڈگری ہے وہ ایم بی اے کے برابر ہے، ایم بی اے کے برابر ہے، ایم کام کے بھی برابر ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے بھی پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ پی پی ایس سی کی جو جناب پنجاب پولیس کا پرانا کیس تھا، کنفرم نیوز اسسٹنٹ پنجاب پولیس روڈ کیس، اس کا پرانا کیس ہے، اس کے اوپر پی پی ایس سی کو میں نے آج باقاعدہ کال کی ہے اور میں نے پوچھا کہ سر اس کے اوپر کیا نیوز ہے، کیونکہ سوشل میڈیا پہ کافی چیزیں گردش کر رہی ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ہم اس کے اوپر ورکنگ کر رہے ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا شیڈول بہت جلد جاری ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب ان کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ یہ اس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ جناب اتوار جو اپریل کا 5 سنڈے ہے، اس کو یہ پیپر ہونے کا پورا امکان موجود ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے پی پی ایس سی کا جو پلانر ہے وہ عید کے بعد جو ہے یعنی کہ اپڈیٹ ہوگا، پہلے پلانر اپڈیٹ نہیں ہوگا، تو عید کے بعد پلانر اپڈیٹ ہو جائے گا، جس میں آپ باقاعدہ طور پہ رزلٹ کا بتا دیا جائے گا کہ سوری اس کا اسسٹنٹ پنجاب پولیس کا بتایا جائے گا کہ جناب کب جو ہے یہ پیپر جو ہے ہو سکتا ہے۔ تو لہٰذا اس کی 48 سیٹ تھی، یہ مجھے یاد ہے 2020 میں سیٹیں آئی تھیں اور کافی سارے لوگوں نے پیپر بھی دیا تھا اور پیپر بہت اچھا ہوا تھا، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ یہ پیپر تو جناب والا لیک ہو گیا ہے اور اس کے بعد پیپر کینسل ہوا، اس میں اسی کے ساتھ وہ ڈپٹی اکاؤنٹنٹ بھی تھا جو کہ کینسل ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ جو یہ کمپیوٹر بیٹر کا جو میرٹ رہا ہے 42، اس کی جناب یہ انہوں نے بتا دیا کہ 31 کو جو ہے اس کا انٹرویو سٹارٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا تمام لوگ جو ہے یاد رکھیں کہ اس کا 31 کو انٹرویو ہوگا، تو آپ تمام لوگ اس کے اوپر جو ہے یہاں پہ آپ جائیں اور یہاں جاب ڈسکرپشن پہ جائیں اور جاب ڈسکرپشن پہ جا کے جناب کمپیوٹر کمپیوٹر آپریٹر اب پنجاب ریونیو اتھارٹی، ٹھیک ہے؟ تو کمپیوٹر آپریٹر پنجاب ریونیو اتھارٹی جناب یہاں پہ آپ اگر آئیں گے، یہاں پہ کمپیوٹر آپریٹر جناب یہ ہو گیا کلائمیٹ چینج یونٹ۔ اچھا جناب، یہاں پہ جو ہے انہوں نے میرے خیال میں نہیں دی ابھی اس کی وہ کیا کہتے ہیں، اس کی جاب ڈسکرپشن ابھی تک نہیں دی۔ اس کا جناب جو ایڈورٹ ہے 18A ہے، ٹھیک ہے؟ تو 18A کو سرچ کر لیتے ہیں، 18A نہیں دی، چلے کوئی نہیں۔ کمپیوٹر آپریٹر کا جو بھی مطلب ایک جاب ڈسکرپشن ہوتی ہے نا، تو آپ اس کو ہی مطلب ہے تیار کریں۔ لائک دیٹ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ جیسے ہمارے سامنے یہ کمپیوٹر آپریٹر ہے، یہ والا، اب یہ ساری ملتی جلتی ہوتی ہیں سارے ڈپارٹمنٹ کی، تو اس میں بھی یہی ہے، کمپیوٹر ٹائپنگ ورک ہوگا آپ کے سامنے، اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کو جو ڈیوٹیز اسائن کی جائیں گی آپ نے کمپیوٹر پہ کام کرنا ہوگا، لیکن اس کے اندر جناب یاد رکھیے گا ایک سافٹ ویئر ہوگا جس سافٹ ویئر کے اوپر آپ نے کام کرنا ہوگا، جو بھی انٹری ہوں گی آپ نے آن لائن اس کی انٹری کرنی ہوگی، ٹھیک ہو گیا جناب؟ تو یہ امپورٹنٹ نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر اے ایس ایف اور انسپیکٹر اے ایس ایف، اس کی ابھی رول نمبر سلپ عید کے بعد آئیں گی، جس کا پیپر 11 اپریل کو سٹارٹ ہونا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے اوپر بھی کافی سارے لوگ جو ہے وہ میسج کر رہے تھے، تو یہ بھی آپ کو یاد رکھنا ہے۔ تو یہ جناب ویڈیو امپورٹنٹ تھی۔ عید کے بعد جناب ہمارا ایک اکیڈمی کا فری سیمینار ہے، 1 مہینے کا، ایک انتہائی فاسٹ ٹریک سیشن ہوگا، آڈٹ آفیسر کا، انفورسمنٹ آفیسر کا اور میونسپل آفیسر کا۔ اس کو جوائن کرنے کے لیے جناب نیچے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، اس کو آپ فالو کر لیں، گروپ کو جوائن کر لیں تاکہ آپ بھی اس کا حصہ پا سکیں۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔